अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं। एक बड़ी मुज़ाहिका खेज किस्म की एफआईआर है। पुलिस ये कह रही है कि हम गश्त कर रहे थे, गश्त के दौरान हमने व्हाट्सएप खोला, व्हाट्सएप के एक ग्रुप में चले गए, ग्रुप में कुछ मैसेजेस आए हुए थे और मैसेजेस मरीम साहबा के हवाले से थे, मरीम नवाज साहबा के हवाले से, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले पाकिस्तान के अंदर एक और कॉन्ट्रोवर्शियल तरीन इंतखाबात, आसिफ अली जरदारी को सदर बना दिया गया है। मसला यह कि आसिफ अली जरदारी को सदर बनाने के बाद जो नारे लगे हैं, एक जरदारी सब पर भारी, इस पर भारी, एक जरदारी सब पर भारी, यानी किस पर भारी? यानी इससे पहले अवाम को यह बताया गया था, अवाम जिनके बारे में कहा जाता है कि जमहूरियत उनके लिए होती है, उन्हें यह बताया गया था कि जरदारी को हम लाहौर और लाड़काना की सड़कों पर घसीटूंगा, इनका पेट फाड़कर जरदारी के पेट में से पैसे निकालूंगा। लेकिन आज नून लीग ने वोट देकर उसी बंदे को सदर पाकिस्तान मुंतखब करवा दिया है। आसिफ अली जरदारी को सदर बना दिया गया है। आज यकीन माने पाकिस्तान के अंदर ये डिबेट और डिस्कशन हो रही है कि जो पाकिस्तान का जमहूरी मॉडल है, ये जो जमहूरियत, एक यहां पर जमहूरियत के नाम पर इस मुल्क को लूटा जा रहा है, लोगों को पसमानदा रखा जा रहा है, क्या ये जमहूरी मॉडल ठीक है भी या नहीं ठीक? ये जमहूरियत है भी या नहीं है इस मुल्क में जमहूरियत? यानी एक तरफ आप सिर्फ ये देखें कि ऊपर दस्तरखान के दस्तरखान बिछे हुए, खाने खा कर थकते नहीं है, डकार मार मार कर तबाही निकली हुई, और नीचे अवाम इतनी इस कदर गरीब है कि लोग भूखे मर रहे हैं। यानी एक तरफ तो एसी, बड़ी बड़ी लाइट्स और हीटर्स ही नहीं बंद होते, और नीचे अवाम बिल दे देकर उनकी जान निकल गई। आप यकीन माने जो लोग नारे लगा रहे थे, एक जरदारी सब पर बारी, जरदारी साहब जिस गाड़ी के अंदर बैठे हुए थे, वो सब मिलकर, उनकी पूरी नस्लें मिलकर वो गाड़ी नहीं खरीद सकते। लेकिन बाल जो अवाम उनके लिए कह रही थी कि एक जरदारी सब पर बारी, उनके चेहरों पर गुर्बत आया थी, उनके चेहरे ऊपर पसमानदगी आया थी, उनके चेहरों के ऊपर तबाही और बर्बादी और वीरानी आया थी। समझ नहीं आती कौन सा जमहूरी मॉडल है, ये कौन सा मॉडल है जो पाकिस्तान के अंदर बनाया जा रहा है। सिर्फ आप एक शुगल देख लें जो अवाम के साथ लगाया जा रहा है। ये जो रमजान पैकेज मरीम नवाज साहब दे रही है, 1 मिनट का वीडियो देख लें, आपको खुद ही पता चलेगा कि अवाम की औकात क्या है। पैकेज खुल गया जी। ये सबसे पहले 1-1.5 किलो चीनी है, ये इसके बाद जी आप देख सकते हैं 2 पैकेट घी है, नीमच, 2 किलो बेसन है, और ये चावल है 1.5 किलो, चीनी भी 1.5 किलो डाल दिया। इसके नीचे और कुछ नहीं, ये सिर्फ एक आटे का गट्टू है, ये 5 किलो वाला, ये आटे का गट्टू, 10 किलो वाला आटे का गट्टू है जी। रमजान पैकेज, ये पैकेज है जी निगमान मंजिल का, ये सारा पैकेज है। ये ड्रामा लगाया हुआ है जी उन्होंने अवाम के साथ, ये घी है जी, ये इसमें डाले हैं जी, ये पूरा रमजान इनका क्या खाएगा एक गरीब बंदा, ये आटे का गट्टू, 1-2 बच्चों की फैमिली के लिए ये पूरे महीने का रमजान पैकेज दिया जी। अब आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि ये रमजान पैकेज, रमजान निगहबान पैकेज, जिसके ऊपर टेलीविजन प्रेजेंटेशन, टीवी के ऊपर बातचीत, अखबारों में बहुत बड़े बड़े जनाब इश्तिहारात, और फिर पूरा माहौल सोशल मीडिया का बनाकर ये अवाम को गोलियां और लॉलीपॉप दी जा रही हैं। ये पाकिस्तानी अवाम की औकात है। पाकिस्तानी अवाम को देखा जा रहा है और इस लेवल पर जाकर पाकिस्तानी अवाम को रखा जा रहा है। यानी आप खुद ही अंदाजा लगा ले, लोगों ने वोट जाकर किसी और को डाला, जिन्हें हुकूमतें दी जा रही है, वो खुद कह रहे हैं वोट हमें नहीं पड़ा, लेकिन फिर भी उन्हें यहां पर लाकर इख्तिदार में बिठा दिया गया है। सवाल यह पता होता है कि सदर पाकिस्तान, यानी सदर पाकिस्तान, ये एक वफाकी एक ओहदा है, ये फेडरेशन की अलामत है। तमाम तर फेडरेटिंग यूनिट्स को, तमाम तर सूबों को आपस में ये मिलाती है। ये सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म फोर्सेज हैं, हेड ऑफ द स्टेट ऑफ पाकिस्तान है, रियासत पाकिस्तान के सरबरा, उनके इंतखाबात को भी कॉन्ट्रोवर्शियल, यानी सदर पाकिस्तान के इंतखाबात भी कॉन्ट्रोवर्शियल। सदर पाकिस्तान के इंतखाबात में भी धांधली के जरिए, धौंस धमकी के जरिए अदालतों के फैसलों को यानी रद्द की टोकरी में फेंकने के बाद जनाब उन्हें वहां पर रिजर्व सीट्स और वो सारी चीजों के ऊपर वोट डलवाए गए। कितना बड़ा ये ड्रामा ढकोसला है कि इस मुल्क के अंदर ना सिर्फ ये लोग जो इख्तिदार में आते हैं, बल्कि पाकिस्तान की अदालतें, पाकिस्तान के जजेस, यानी वज़ीर अली अकबर नकवी, सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर जज, उनके बारे में कहा जा रहा है ये बंदा करप्ट था, ये बंदा पैसे लेता था, इस बंदे ने असासे बनाए हुए, बंदा ही 2 नंबर था, और वो बंदा सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा और मेरी और आपकी जिंदगी के फैसले करता रहा। हमारी जिंदगियां उसने कितने फैसले देकर लोगों की बर्बाद कर दी होगी, और आज कहा जा रहा है नहीं जी ये जज ही करप्ट था, ये जज मैनेज हो जाता था, इसके असासे ज्यादा थे, ये माल बनाता रहा, ये पैसे बनाता रहा। ये एक मॉडल है जो पाकिस्तान के अंदर राइज है, और ये बड़ा खौफनाक किस्म का मॉडल है कि असल में ये अवाम को समझते क्या है, ये अवाम को ट्रीट किस तरह से कर रहे हैं। ये कौन सा जमहूरी मॉडल है, ये कौन सी बदतरीन जमहूरियत की किस्म है कि जहां पर हर बंदा सोतेला है, हर सारे लोग सोतेले हैं, लेकिन चंद खानदान, 2 मखसूस खानदान, वो खाई भी जा रहे हैं, पिए भी जा रहे हैं, मौजे भी मारे जा रहे हैं, तालीम भी लिए जा रहे हैं, और महंगी महंगी तरीन गाड़ियों में घूमे जा रहे हैं। कौन सी जमहूरियत है? ये कौन सी दुनिया में ऐसा होता है? कहां पर ऐसा होता है कि अवाम की तबाही निकालकर ये ऊपर जाकर बैठ जाते हैं, और वही अवाम मुंह निकाल के नारे लगा रही होती है एक जरदारी सब पे बारी, एक जरदारी सब पे बारी। भाई अवाम आप लोगों की एगड़ी वो बंदा निकाल गया है, आप लोगों का भुरकस वो बंदा निकाल गया, और एक जरदारी सब पे बारी। समझ से बाहर है पाकिस्तानी अवाम क्या करती है। लेकिन सारे इस दफा अवाम ने वोट दिया, लेकिन उसके बावजूद
عوام کے ووٹ کو مینیج کیا گیا ہے. ساتھ یہ بھی ظاہر سوالات اٹھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جہاں پر صحافیوں کو بولنے کی اجازت نہ ہو, جہاں پر ہیومن رائٹ آرگنائزیشن, ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کام نہ کر سکے, تو وہاں پر جمہوریت ایک ڈھکوسلا ڈرامہ, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. ابھی ایک ایف آئی آر درج ہوئی ہے اور یہ ایف آئی آر پولیس خود کروا رہی ہے, پولیس کی مدعیت میں ہوئی ہے. پولیس کیا کہہ رہی ہے, ابھی انٹرسٹنگ ہے, سنیے گا. پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ مریم کی توہین, پنجاب پولیس نے مدعی بن کر پہلا مقدمہ درج کرا دیا ہے. ایف آئی آر پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. پولیس کہہ رہی ہے کہ ہم گشت کر رہے تھے اور انہوں نے جرم کی تلاش میں ایک ایپ کھولی, وہاں ایک واٹس ایپ چیٹ گروپ تھا, اس کے اندر ایک کمنٹ تھا جو کہ مریم نواز کے خلاف تھا, اس لیے جناب ٹیلی گرافک ایکٹ کے تحت کانسٹیبل دیگر نے مقدمہ درج کروا دیا. اچھا, ابھی انہوں نے مقدمہ درج کروا دیا ہے, اس بندے کا نمبر بھی یہاں پر دیا ہوا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جناب ایک پوسٹ شیئر کی گئی ہے جس میں وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی تصویر کے ساتھ انتہائی غلیظ قسم کے الفاظ بما گالیاں تحریر کیے گئے تھے. لہذا مذکورہ گروپ ممبر کا نام و پتہ اور یہ ساری چیزیں جناب سامنے رکھتے ہوئے ان کے اوپر مقدمہ اور ان کی گرفتاری بھی ہوگی. یعنی واٹس ایپ گروپ کے اندر کسی نے گالی دے دی یا کسی نے گفتگو کر دی, بات چیت کر دی, پولیس نے خود جا کر مقدمہ کروا دیا, نہیں جی یہ وزیر اعلیٰ کے اوپر جناب انہوں نے گالی دے دی. یہ ملک ہے جس ملک کے اندر پاکستان کی سب سے بڑی آواز اینکر عمران ریاض خان, جسے سب کو پتا ہے کہ 2 نمبر مقدمات میں کبھی ادھر کبھی ادھر گھسیٹا جا رہا ہے اور گھسیٹنے کے بعد اسے چھوڑا جاتا ہے, کبھی ایک تھانے, کبھی دوسرے تھانے, کبھی تیسرے تھانے. اس نوجوان کے بولنے والی ایک آواز کی اس کی داڑھی سفید ہوگی, اس کے بال سفید ہوگی. دس از ہاؤ اس معاملات کو دھوس دھمکی بدماشی سے اسد علی طور آج بھی اندر ہے. آج بھی اسد علی طور صرف بولنے کی وجہ سے, اپنے یوٹیوب چینل پر بات کرنے کی وجہ سے, وہ کبھی ایک عدالت دھکے کھا رہا ہے, کبھی دوسری عدالت دھکے کھا رہا ہے, کبھی ایف آئی اے, کبھی کوئی ادارہ, کبھی کوئی ادارہ, کبھی اس کی ماں ادھر رو رہی ہے, کبھی ادھر رو رہی ہے, اور کہا جمہوریت ہے جی, بدترین جمہوریت, ایک اور بدترین جمہوریت, بہترین انتقام. اور یہ عوام سے ہی انتقام ہے. ظاہر ہے 2 خاندانوں کے آپس میں لڑائی ہے, دونوں خاندان آ کر اوپر بیٹھ گئے, ایک نے وزارت لی ہے اور سی ایم شپ لی ہے, دوسرے نے صدارت لی ہے اور باقی آئینی عہدے لے لے گا, اور دس از آؤ جی مال کھاؤ بناؤ, اور 2 خاندان مل کر یعنی نہ ایک دوسرے کو یہ کرنے دیں گے نہ ایک دوسرے کو ہٹنے دیں گے, دونوں خاندان مل کر مینج بھی کرتے رہے اور آگے چلاتے رہے اور ان کی اولادیں پھیلتی پھولتی رہے اور کھاتی رہے. دس از آؤ یہ معاملات چلیں گے. محمود خان اچکزئی جو آج ہارے ہیں, صدر کے انتخابات آ رہے ہیں, انہوں نے ایک بڑی اہم ترین ریکویسٹ کی ہے نواز شریف صاحب سے, اور یہ بالکل ٹھیک کیا, انہوں نے ظاہر یہ حالات کو بھانپ گئے. محمود خان اچکزئی صاحب ہارنے کے بعد کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ پہلا انتخابات ہے کہ جہاں پر ووٹ خریدا نہیں گیا, لوگوں نے لائلٹی شو کروائی ہیں, ہمارے بندے ٹوٹے نہیں ہیں. انہوں نے کہا یہ ایک نیا ایرا ہے اور سب لوگوں نے اپنے کینڈیڈیٹس کو ووٹ ڈالے ہیں, لیکن میں نواز شریف صاحب سے ایک پرسنل ریکویسٹ کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں میاں صاحب سے ایک پرسنل ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اب ایسے لوگ سامنے لائیں جو صلح جو ہوں, اب اس معاملے کو سلجھانے کی طرف آئیں, اس معاملے کو سنبھالیں. پاکستان مشکل میں ہے, ہماری چھوٹی سی غلطی سب کے لیے مشکلات ڈال دے گی, یہ ہماری عقل کا امتحان ہے. یہ بڑی اہم ترین بات انہوں نے کی ہے کہ جناب یہ اس وقت مشکل میں پاکستان ہے اور ہماری چھوٹی سی غلطی یعنی چھوٹی سی نالائکی, عوام کو چھوٹا سا رد کرنا یا عوام کا مذاق اڑانا مزید, یہ کسی بڑی چیز کی طرف لے جا سکتا ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا اسد قیصر صاحب نے باقاعدہ پریس کانفرنس کی اور پریس کانفرنس کر کے انہوں نے کہا کہ جناب شکر پڑے بغاوت نہیں ہوئی یا شکر پڑے حالات بغاوت کی طرف نہیں جا رہے. اور محمود خان اچکزئی صاحب بھی آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میاں صاحب اس وقت بندے آگے لائیں چونکہ اس وقت معاملات کو کنٹرول کریں. ظاہر پاکستانی عوام دیکھ رہی ہے, انہوں نے ووٹ ڈالے ہوئے اور ووٹ ڈالنے کے بعد بھی ان کے اوپر خاندان مسلط کر دیے گئے ہیں, اور خاندان مسلط کرنے کے بعد ان کے گھروں کے اندر جو راشن پہنچا ہے وہ جناب یہ آٹا, 2 کلو دال, 3 کلو یہ بیسن ہے, بیسن اسی میں مہینہ گزارو, رمضان پیکیج دے دیا, چلیں جی اس میں 3 ارب روپے لگے, اس میں 10 ارب روپے لگے جی, ہم نے پیکیج دے دیا. کوئی پتہ نہیں کون سا پیکیج ہے, تصویریں خالی اوپر پرنٹ کروائی ہوئی ہیں, نگہبان پیکیج, میاں نگہبان پیکیج, بیٹا نگہبان پیکیج, اور وہ سب کچھ ایک باقاعدہ جرلو چلایا گیا ہے اور بس عوام کے منہ کے اوپر یعنی پانی کی بوندیں چند ایک پھینک دی گئی ہیں کہ جناب یہ جمہوریت ہے. ایک ڈھکوسلا ڈرامہ ہے جو اس ملک کے اندر چل رہا ہے, یہ بدترین ڈرامہ ہے جو چل رہا ہے, اور یہ کب تک چلے گا یہ اپنے آپ میں سوالیہ نشان ہے. کل ایک جلسہ ہے اور خیبر پختونخوا میں جلسہ ہے پشاور میں, بڑا امپورٹنٹ ہوگا چونکہ ظاہر ہے پاکستانی عوام دیکھ رہی ہے, لوگ مانیٹر کر رہے ہیں, فالو کر رہے ہیں, اور یہ جلسہ بہت ساری چیزیں پاکستان میں ڈیسائیڈ بھی کرے گا. یہ جلسہ ایک ٹون سیٹ کرے گا اور اس کے بعد ایک میسو پروٹیسٹ آپ پورے پاکستان میں ہوتے ہوئے دیکھیں گے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.